यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन महान से उनसे मुलाकात के लिए उनकी बहनें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़ी तादाद में कारकुनान डॉक्टर्स और यहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद हैं और एक इलीगल ऑर्डर्स को यहाँ इम्प्लीमेंट करने के लिए आप देख सकते हैं कि मेरे अगल में पुलिस की सारी नफरी यहाँ पर मौजूद है। किसी भी कैदी को उसके लाइकिन का मिलना उसका कानूनी हक होता है, मगर यहाँ पे ये कानून सिर्फ किया जा रहा है और ज़बरदस्ती इस मुलाकात को नहीं उन्हें दिया जा रहा। और इन जमहूरी मुल्कों में हम यहाँ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ बसरा साहब के साथ मौजूद हैं यहाँ अडयाला में। सर आपसे मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है बड़ी क़यादत वो यहाँ पे नहीं है, कुछ के ऊपर मुकदमात हैं, कुछ के ऊपर सज़ाएँ हो गई हैं, मगर वो बाकी जो सीनियर लोग हैं वो यहाँ पे नहीं हैं। देखिए इस वक्त MNA सेनेटर्स सलमान अकबर भाई साहब सेक्रेटरी जनरल सारी लीडरशिप यहाँ पे मौजूद है, लेकिन आपको पता है कि पाकिस्तान में जो जुल्म है, जबर है, फिस्तायत है, आज तक पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ। खा ये ज़िया का मार्शल था, परवेज़ मुशर्रफ का मार्शल था, लेकिन आज उस मार्शल में ये नहीं होता था कि माओ बहनों बेटियों को जेलों में बंद कर दिया जाता था, चादर चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया जाता था। हर मंगल हम रोज़ यहाँ लोग इतनी बड़ी तादाद में आते हैं, लेकिन सुप्रीम जेल जो है अडयाला का वो ऑर्डर्स को मानने के लिए तैयार नहीं है। ये तो जजों की औकात रह गई है कि एक सुप्रीम जेल और यहाँ का दरबान कहता है कि उनके फैसलों की कोई हैसियत नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह ये जुल्म और जबर का निज़ाम ज़रूर ख़त्म होगा। क्योंकि मैं समझता हूँ कि जितनी भी यजीदियत है, जितना भी फिरौनियत है, ये सिर्फ वो खौफ और डर है जो इमरान खान का है। गोली के ज़रिए, बंदूक के ज़रिए यहाँ पाकिस्तान पर कब्ज़ा किया हुआ है। 8 फरवरी आ रहा है, पाकिस्तानियों निकलो, आपका मैंडेट चोरी हुआ था, उसके नतीजे में यहाँ पर चोरों डाकुओं को मुसल्लत कर दिया गया। और सबसे बढ़कर आप ये देखिए कि आज इसके नतीजे में जो महंगाई है, बेरोज़गारी है, अमन अमान की सूरत हाल है, हमें एक दिन के लिए अपनी दुकानें बंद करनी होंगी, शट डाउन करना होगा, ताकि हम लोग जो हम लड़ाई लड़ रहे हैं अपनी आज़ादी के लिए, हकीकी आज़ादी के लिए, उसको हासिल कर सकें। अच्छा, जिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो आवाज़ बुलंद करते हैं पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इंसानी हकूक़ की, बहुत सारे लोगों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? मैं फिर आप कह रहे हो ना, पाकिस्तान में इस वक्त कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई अदालतें नहीं है, सिर्फ इमरान खान को झुकाने के लिए तमाम इदारों को तबाह बर्बाद कर दिया गया है। आप देख रहे हैं, आप शनाख्ती कार्ड की बात कर रहे हैं, यहाँ पर माओ बहनों की इसलिए महफूज नहीं है, यहाँ पर इतना खौफ है क्योंकि उनको पता है कि अवाम हमसे नफरत करते हैं, अवाम हमारी शक्लें नहीं देखना चाहते, सिर्फ डर और खौफ की वजह से ये यजीदियत कायम की है। इंशाल्लाह शनाख्ती कार्ड ये ब्लॉक करें, ये पासपोर्ट कैंसिल करें, ये लोगों के नाम PCL में डालें, ये कितनी देर करेंगे? इंशाल्लाह इनका खात्मा करीब है और ज़रूर होगा। अच्छा सर, आपसे मेरा क्वेश्चन ये है, आप चूँकि काफ़ी ह्यूमन राइट्स के हवाले से भी आपकी जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं, जो आपकी स्पीचेस होती हैं, जो आप एक्टिव हैं, वो चीज़ें भी सामने आई हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इस वक्त एक शख्स वाहिद जिसकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए पूरी जो करप्ट इस वक्त आप गवर्नमेंट कह लें या जो माफिया कह लें, वो इस वक्त पाकिस्तानी के ऊपर मुसल्लत कर दिया गया है। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग गिरफ्तार होते हैं, फिर उनके कार्ड भी ब्लॉक कर दिए जाते हैं। तो आप एज ए कानूनदान आप इसके ऊपर क्या कहेंगे? ये जो कानून, ये जो शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करते हैं, इसकी क्या हैसियत है? ये जो कुछ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ है या पिछले 74 साल से होता आ रहा है, एक जुमला, एक कोई काम बंदेगा वो उसके गले पड़ जाता है। हमारे खान ने 2 लफ्ज़ गए थे, एब्सोल्युटली नॉट, या उसने कहा था क्या हम कोई ग़ुलाम हैं। ये जुमले इंटरनेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है, जिनके मफादात हैं, जो हमें मुसलसल ग़ुलाम रखना चाहती है, उनको पसंद नहीं आए। तो इस मुल्क में यही होता है, अवामी जो भी लीडर होगा उसको किसी न किसी तरीके से मार दिया जाएगा। जिस तरह भट्टो के साथ हुआ, इनके साथ इवन के ये जो अभी बड़े उठ बैठ रहे हैं, इनके साथ क्या हुआ था, इनके क्या नारे थे, आपने देखे थे उस वक्त कि वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो, और जब अपनी दफ़ा आई तो वोट को भी इज़्ज़त नहीं दी और अपने लिए भी मुसलसल ज़िल्लत ले ली गई। तो आज जो हालात हैं, बलूचिस्तान के हालात हैं, KPK के, ये हालात रोज़ बरोज़ जो है वो अच्छाई की तरफ नहीं जा रहे। आप हमसे ज़्यादा समझदार हैं, दुनिया समझ दिया गया हालात के साइड पे जा रहे हैं। तो ये चीज़ ख़त्म होनी चाहिए। अब बहुत हो गया। अब आवाम के अंदर, नौजवानों के अंदर
کس کو ڈرا لیا ہے؟ دیکھ لیں آپ سارے ادھر، آپ کیمرہ مارے، کیا نہیں ہے ادھر مجھے بتائیں. بوڑھا جوان عورتیں یہ بیٹھی ہوئی ہیں نیچے، آپ یہ ادھر ہے، یہ بزرگ دیکھیں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں کب سے. تو بات یہ ہے کہ آپ کو وہ لوگ جو یہ فضول پریکٹس کر رہے ہیں انہیں چاہیے کہ اس ملک کو راہ راست کے اوپر لے کے آئیں، جن کا مینڈیٹ ان کو دیں، بے گناہ لوگوں کو جیلوں سے باہر نکالیں. یہ ملاقاتیں نہ ہونے دینا. تو آئین کا تو خیر انہوں نے ستیہ ناش ہی کر دیا ہے. آئین نام کی تو چیز ہے کوئی نہیں. وہ جب اپنی انا کو ٹھیس لگے تو انہیں عدالت ہوتی ہے. بس ایک تجدید کر رہے ہیں. وہی میں نے کہی تھی کہ بات کہ جب اوروں کی تجدید کرے تسکین عدالت ہوتی ہے، جب اپنی انا کو ٹھیس لگے تو انہیں عدالت ہوتی ہے. بات یہ ہے نہ ان کی کوئی حیثیت رہی ہے عدالتوں کی. چیف جسٹس کے پورے ان کے آرڈرز کی کوئی ویلیو نہیں رہی. جیل کا ایک ملازم ہے سپرنٹینڈنٹ جیل، وہ مانتے ہی نہیں ہے بات. ٹھیک ہے، پورا بینچ آرڈر دے کے بھیجتا ہے کہ ملاقات کرواؤ، کہتے نہیں کروانی. ہو از بیہائنڈ دا سین؟ ہمارا پھر یہ کوشچن بنتا ہے نا، پھر لوگ پوچھتے ہیں، پھر غصہ آتا ہے جی یہ ہمارے بارے میں بات نہ کریں، اس کے بارے میں بات نہ کریں. یار ہم کس کے ساتھ بات کریں گے؟ سر پاکستان کے اندر جو اس وقت لاقانونیت، جو فسطائیت، جو جبر اور جو ظلم ہے، پاکستان کے اندر ایک قانون دان وکلا جو ایک واحد امید رہ گئی تھی پاکستانیوں کی کہ وہ ان کا سہارا بنیں گے، ان کے رائٹس کے لیے بولیں گے، ان کی جو آواز ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ میں جو پوٹیشنیں ہیں وہ بھی نہیں لگ رہی. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سارے انہوں نے پورا سسٹم کیپچر کر لیا ہے نا. اوپر بھی کون بیٹھا ہوا ہے؟ عطا تارڑ کون ہے؟ وہ جو دوسرے وزیر قانون ہے، کیا ہے وہ نذیر تارڑ کون ہے؟ یہ سارے وکیل ہی ہیں نا، لیکن ان کے لیے مفادات اس قانون سے سائنس سے زیادہ عزیز ہیں. ان کو عہدے مل رہے ہیں، ان کو مراعات مل رہی ہیں، تو بس جس کی جتنی حیثیت ہے وہ اس حیثیت میں بک رہا ہے آگے. بس ان کی امیدیں وابستہ ہوتی ہیں جب کسی قانون میں جاتے ہیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ جو ہمارے لائر ساتھ موجود ہیں، کیا یہ اس انلیگل آرڈرز کو کیا یہ رہائی دلوا سکیں گے عمران خان صاحب کو؟ ایک طرف لائرز ہونے چاہیے، لائرز نہیں ہونے چاہیے. ڈفرینس بٹوین اے لائرز اینڈ اے لائرز آر کہ لائرز جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کراتے ہیں قانون آئین کی، اور جو لائرز ہوتے ہیں وہ اسی قانون اور آئین کی دھجیاں جو ہے وہ کھیڑ دیتے ہیں. باقی عمران خان کے ساتھ جو ایک عوام ہے، پھر ایک پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں، اور ساتھ ان کے لائرز بھی ہیں اور بہت سارے ججز بھی ہیں. دیکھیے اب پورے پاکستان میں جو آئین اور قانون کی جس طریقے سے تصویر کشی ہو رہی ہے، وہ کسی بھی طرح سے کسی معاشرے، اسلامی معاشرے، ایک انسانی معاشرے کے لیے جو ہے وہ بہت خطرناک ہے اور بالکل اس کے مخالف ہے. تو لیکن عمران خان ہمیشہ یقین کے حد تک باشعور ہیں اور اپنے ملک کو ہمیشہ ایک اچھی بات بتاتے ہیں. ہم نے اپنے ملک کو بہترین کرنا ہے، اس کے لیے یہی جو اب ہم کہتے ہیں ان جسٹ اور ان لافل ایکٹ کے آگے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں اور ہم حق کی بات جب ہم آواز اٹھاتے ہیں، تو یہی ایکچوئل میں ہماری کوشش ہے. باقی کرنے کی ذات تو اللہ تعالیٰ ہے. تو آپ دیکھیں خان صاحب اس وقت جیل میں ہیں، آواز بند، تصویر بند، ان کی بات بند، لیکن ہر دل میں عمران خان بول رہا ہے، ہر آئین میں عمران خان کی، کیونکہ عمران خان ایک پڑھے لکھے ہیں اور وہ ایک طرف پڑھائی بھی اچھی کرتے ہیں اور عوام کو بھی اچھا سمجھتے ہیں، قانون کی بھی پاسداری کرتے ہیں، آئین کے رکھوالے ہیں. یہ وہ تمام چیزیں ہیں اور اللہ کی رضا جو ہے وہ اس کو ہمیشہ سمجھتے ہیں. تو یہ 5 چیزیں ان میں ہیں. اسی وجہ سے پاکستان جو ہے اس وقت اس یقین کے ساتھ عمران خان کے لیے کھڑا ہے کہ عمران خان نکلیں گے اور پاکستان کو بہتر کریں گے. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے جو لائرز ہیں وہ تو آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ کیا ججز جو ہمارے سپریم کورٹ کے ججز ہیں، جو ہمارے ججز ہیں جن کے اوپر ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں کیسز، یہ کہاں پہ نیگلیجنٹ نظر آتی ہے آپ کو کہ کہاں پہ؟ ہر ایک کو سب پتہ ہے، مجبوری کا نام شکریہ. تو ججز جو ہے وہ بہترین بھی ہیں. ابھی تو آپ دیکھیں کیسز لگائے نہیں جا رہے، اور یہ خاص جگہ پہ اگر وہ لگائے جا رہے ہیں تو یہ ناانصافی یا ایکوالٹی نہیں ہوگی نا، تو پھر انجسٹ ہوگا. تو وی آر ناٹ لیونگ ان اے فولز پیراڈائز. بے وقوفوں کی جنت میں ہم نہیں رہتے. باقی جہاں تک رہے انصاف،
تو وہاں پر ججز بھی بہت اچھے ہیں، بلکہ وہ مجبور ہیں، اس لیے عوام ان کے ساتھ کریے، کیونکہ سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ اللہ کے بعد اگر زمین پہ کسی کی ہوتی ہے تو وہ عوام کی ہوتی ہے. تو عوام جو ہے وہ اپنے حق کیا کہتے ہیں، حق رکھنے والے لائرز کے ساتھ بھی ہیں، حق رکھنے والے ججز کے ساتھ بھی ہیں، حق رکھنے والے آئین کے پاسداروں کے ساتھ بھی ہیں. اور کہتے ہیں نا کہ آپ دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے، اب سب کو سب پتہ ہے. بہت شکریہ نادیہ، تھینک یو.